इब्तिताह है रब्बे जलील के बबरकत नाम की, जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आँखों सुनते कानों, आपको राने जवेद का सलाम। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि क्या हमने अल्लाह ताला के साथ जंग शुरू की हुई है। तो दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारी आईडीज़ को फॉलो नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आईडीज़ को फॉलो कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। तो दोस्तों, चलते हम अपने टॉपिक की तरफ और आपको बताते हैं कि क्या हमने अल्लाह ताला के साथ लाने जंग किया हुआ है। तो अल्लाह ताला अरशाद फरमाते हैं, जिसने सूद लिया और जिसने सूद दिया दोनों जहन्नमी हैं, गोया उसने मेरे साथ लाने जंग शुरू कर लिया। तो सबसे बड़ी पाकिस्तान की कमज़ोरी ये है कि हमने अल्लाह ताला के साथ खुला खुला जंग का ऐलान किया हुआ है, और इससे तरक्की तो क्या, हम कभी इसकी एक सोच लें कि ज़राई बराबर भी तरक्की का सोचेंगे तो वो गलत और नामुमकिन बात है, क्योंकि हमने अल्लाह ताला के साथ जंग शुरू कर लिया है। हम पाकिस्तान को खुशहाल कर सकते हैं। किसने कहा कि हम पाकिस्तान को खुशहाल नहीं कर सकते? अगर हम दूसरे कंट्रीज़ में जाकर, लोगों के कंट्री में जाकर अपनी इन्वेस्टमेंट करके वहाँ से पैसा कमा सकते हैं, तो हम अपना पैसा पाकिस्तान के अंदर क्यों इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते? ये बात गौर फ़िक्र है। उन तबकात को सोचना चाहिए जो अपनी भारी भारी इन्वेस्टमेंट अमेरिका में लेकर बैठे हुए हैं, यूरोप में लेकर बैठे हुए हैं, अरब कंट्री में लेकर बैठे हुए हैं। कभी आपने देखा है कि अरब कंट्री वालों ने इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आकर की हुई है? कभी आपने देखा है यूरोप वालों ने यहाँ आकर इन्वेस्टमेंट की हुई है? कभी आपने सोचा है कि अमेरिका ने यहाँ आकर इन्वेस्टमेंट की हुई है? कभी नहीं, मैंने नहीं देखा। हाँ, अपने लालच और गर्ज की वजह से जहाँ से उनको फ़ायदा होगा वो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे। लेकिन पाकिस्तान को दुनिया के अंदर अगर आप कहें ना कि गैर मुस्लिम आपको खुशहाल देख ले, तो वो आपकी गलत बात है। आज हम लोग आईएमएफ के पीछे लगे हुए हैं कि आईएमएफ कर्ज देगा तो हमारा मुल्क चलेगा, वरना नहीं चलेगा। ये बात गलत है। हम लोगों ने सोच लिया है कि सुन्नत नबवी पर पैरा अमल नहीं होना, बल्कि सूद की तरफ जाना है। जब आप सुन्नत नबवी पर पैरा अमल होंगे, पाकिस्तान तो क्या, आप हमसायों ममालिक को भी जो है ना खुशहाल कर लेंगे। लेकिन उस वक़्त तक नहीं जब तक हमने आईएमएफ का सोचा हुआ है। इस आईएमएफ के चंगल से निकलने के लिए हमें क्या चाहिए कि हम जो हमारे बाअसर लोग हैं, जो भारी भारी इन्वेस्टमेंट लेकर बाहर बैठे हुए हैं, उनसे दरख्वास्त करना चाहिए कि वो अपने मुल्क के बारे में, अपने लोगों के बारे में सोचें। पाकिस्तान का अलमिया ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर 20% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम 20% लोगों को रिकवर नहीं कर पा रहे। तो 80% लोग जो हैं वो खुशहाल हैं, लेकिन उन 20% के बारे में कोई बंदा ये नहीं सोच रहा कि इस बंदे का कैसे गुजारा हुआ। हमने एक चीज़ ठान ली हुई है कि इन 20% लोगों को हमने ज़िंदा नहीं रहने देना। इस बात को सोचें भाइयों कि आप इन लोगों को मारने पे तुले हुए हैं। कैसे मारने पे तुले हुए हैं? आज आप गंदम का नर्ख देखें, 4000 रुपये गवर्नमेंट ने रेट निकाला और हम लोगों ने क्या किया है, उसको स्टॉक कर लिया। स्टॉक करने के बाद हमने जो हमारा मनमानी हुई है वो हमने की है। कैसे की है? कोई 5000 दे रहा है, कोई 5500 रुपया दे रहा है, और इसका जवाब देख लें आप। माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इन लोगों को कितना ज़हन दिया है कि खाद बड़ी महंगी हो गई है। भाई, कितना ख़र्चा आ जाएगा आपका? 1 एकड़ के ऊपर जो है ना तकरीबन 1.5 या 2 लाख रुपए आ जाएगा। उसके इवज़ आप 3.5 लाख रुपए जो है, 4 लाख रुपए का वहाँ से अनाज निकाल रहे हैं, और आपने गरीबों के ऊपर सब कुछ मुसल्लत कर दिया है। इस बारे में सोचें। और दूसरी बात यह है कि हमने कभी लोगों ने, मैंने बहुत से लोग देखे हैं यहाँ पर 20-20, 30-30 एकड़ के मालिक हैं, लेकिन ज़कात और उशर
طریقے سے ادا ہی نہیں کرتے۔ 20-20 کروڑ روپے لوگوں کے پاس ہیں لیکن اس کا زکوٰۃ صحیح طریقے سے ادا نہیں کر رہے، تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ اس خوشحال ملک میں اس ملک کو خوشحال کر لیں گے؟ یہ بات میری سمجھ سے بالاتر ہے۔ سب سے بڑا بات یہ ہے کہ ہم نے اللہ کے ساتھ جنگ جو شروع کی ہوئی ہے، جب تک یہ ختم نہیں ہوگی ہم خوشحال نہیں ہوں گے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اب اس سود کی لعنت سے بچنا چاہیے، بلکہ اس کو چھوڑ کر اس ارادے کو ترک کر کر ہمیں محنت کرنی چاہیے کہ ہمارا ملک محنت کے بلبوتے پر اوپر جائے، نہ یہ کہ آئی ایم ایف ہمیں ایک سمجھ لے دجالی فتنہ ہے، وہ ہمیں کھا رہا ہے، ڈمک کی طرح چاٹ رہا ہے۔ اگر آپ اس لوگوں کو اس نظریے کو ترک نہیں کریں گے کہ پاکستان تو چلے گا ہی آئی ایم ایف، اگر آئی ایم ایف دیکھ لیں آج آپ آئی ایم ایف کیا کر رہا ہے، آپ کے سارے فیصلے آئی ایم ایف طے کر رہا ہے۔ آپ نے تیل فروخت کرنا ہے اس ریٹ پہ کرنا ہے، گندم آپ نے اس ریٹ پہ فروخت کرنی ہے، آپ نے فلاں ٹیکس کرنا ہے، آپ نے فلاں ٹیکس کرنا ہے۔ غریب آدمی ٹیکس نہیں دے رہا، امیر آدمی ٹیکس نہیں دے رہا، غریب آدمی ٹیکس دے رہا ہے۔ کیسے دے رہا ہے؟ او بھائی ذرا سوچو، ایک غریب آدمی جو صبح سے لے کر شام تک مزدوری کرتا ہے، اس کی اجرت کیا ہے؟ 1000 سے 1200 روپے تک اجرت ہے۔ اس 1000-1200 روپے میں وہ آٹا لے، بچوں کی فیس ادا کرے یا ہانڈی روٹی پکائے۔ آپ اس بات کو ذرا سوچیں کہ اگر آپ کی جیب میں 1200 روپے ہیں اور 1200 روپے میں آپ کیا کیا خرید لیں گے اس مہنگائی کے دور میں؟ اگر آپ کا بل آ گیا وہ کیسے ادا کریں گے؟ بچوں کی فیسیں کیسے ادا کریں گے؟ خدا کے واسطے اس ارادے کو ترک کریں کہ ہم نے آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے۔ ایک مرتبہ آپ آئی ایم ایف کا پروگرام ختم کر دیں، یہ میری التجا ہے، کیونکہ جب تک ہم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جنگ کی ہوئی ہے، اس سود کے کاروبار کو سٹارٹ کیا ہوا ہے، ہم کبھی خوشحال نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ ہماری اس سود کے کاروبار سے جان چھوٹ جائے، ہم اس سوچ اور ارادے کو ترک کر دیں کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس جائیں گے تو بچیں گے۔ اور غریب لوگوں کا خیال کیجئے، گورنمنٹ نے اب ایک اور ہمارے اوپر جو ہے نا مصیبت جو مسلط کر دی ہے، غریب آدمی کے بچے فری پڑھتے تھے وہ بھی اب ختم کر دیے انہوں نے۔ کیسے کہ کتابیں فری تھی وہ بھی گورنمنٹ نے ختم کر دی ہیں۔ میں نے جہاں تک سنا ہے کہ ابھی گورنمنٹ نے ابھی تک جو ہے نا کتابیں نہیں بچوں کو دی، تو وہ کیوں نہیں دے رہے اس بارے میں زیادہ نہیں جانتا، لیکن مجھے یہ خبر ملی ہے کہ گورنمنٹ نے فری کتابوں کا جو سسٹم ہے وہ ختم کر دیا ہے۔ اور ظاہری بات ہے اگر کتابیں نہیں ملی تو اس کا مطلب ہے ختم ہے، کیونکہ اساتذہ نے بچوں کو یہ کہا ہے کہ آپ کتابیں بازار سے خرید لیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ پروگرام جو فری کتابوں کا تھا وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ تو حکومت سے ریکویسٹ ہے کہ غریب لوگوں پر رحم کرے، کیونکہ غریب آدمی کے بچے ہی سرکاری اسکول میں پڑھتے تھے۔ پہلے تو شرفیہ کے بچے نہیں پڑھتے تھے، شرفیہ کے بچے تو بڑے بڑے پرائیویٹ کالجوں میں پڑھتے ہیں، اسکولوں میں بیکن ہاؤس میں پڑھتے ہیں، ایجوکیٹر میں پڑھتے ہیں۔ یہ بڑے بڑے اسکول جو ہے ان کی فیسیں وہ ادا کر سکتے ہیں اور وہ وہاں پر پڑھا رہے ہیں، لیکن غریب آدمی کا ایک ہی سہارا تھا کہ اس کی بچے اگر 5-10 کلاسیں پڑھ جاتا تھا، کچھ پڑھنے لکھنے کے قابل ہو جاتا تھا۔ تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ یہ گورنمنٹ تک پہنچ سکے، اور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس گورنمنٹ کو ہدایت دے کہ وہ آئی ایم ایف کے جو اس پروگرام ہے یہ نہ خریدے۔ ہم تھوڑی کھا لیں گے لیکن ہم اللہ تعالیٰ سے جنگ نہیں کر سکتے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور کمنٹ کیجئے، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ہماری آئی ڈیز کو فالو کیجئے۔ اللہ تعالیٰ حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔